तमाम क्लासों की तालीमी वीडियो हासिल करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ बेल के आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे पास नेक्स्ट सवाल है इक़्तिदार आला। इक़्तिदार आला की खसूसियात बयान करनी है, यानी इक़्तिदार आला में कौन कौन सी बातें होती हैं। तो सबसे पहली बात आपने ये बतानी है, थोड़ा सा तारुफ करा देना इक़्तिदार आला का, उसके बाद उसकी थोड़ी एक दो तारीफ़ें कर देनी है, फिर खसूसियात। तो ये सवाल अटैम्प्ट करने का बहुत ही बेहतरीन तरीका है, क्योंकि आप बीए के स्टूडेंट है, आप कोई 6ठी 7वीं या 10वीं के स्टूडेंट नहीं है कि 2 लाइनें लिख के आप पेपर को पास कर लोगे। जी बुद्धी की जो इक़्तिदार आला है उसकी तारीफ ये है, इक़्तिदार आला आला शहरियों और राया पर वो आला अख्तियार है जो किसी कानून का पाबंद नहीं है। यानी इक़्तिदार आला शहरियों पर अख्तियार होता है जो किसी कानून का पाबंद नहीं होता। रियासत खानदानों और इनकी इमलाक का मजमू है, यानी खानदान और इनकी इमलाक क्या होती है, उसमें रहने वाले बंदे, कमरे, मकान, घर, ज़मीन, हर चीज़ जिस पर एक फ़र्द जो है जिस पर एक फ़र्द है फरमारवा कुव्वत की और अक्ल की हुकूमत होती है, यानी जिस पर एक अक्ल वाले बंदे की हुकूमत होती है। रियासत की पहचान शहरियों और महकूमों की तादाद या मुल्क की वुसअत नहीं बल्कि फरमारवा कुव्वत का मौजूद होना है। बुद्धी ने अक्ल को फरमारवा के साथ इस नीयत से शरीक किया है कि रियासत के अखलाकी मकसद को जिताने और हुकूमत में आइन और इंसाफ का लिहाज रखने पर जोर देकर बता दिया गया है। लेकिन अगर रियासत के जो है तारीखी पहलू उनको देखा जाए तो इसकी तारीफ में अक्ल को फरमारवाई के साथ शामिल करना वाक़यात की रूह से बेजा मालूम होगा, क्योंकि रियासतों के अंदर फरमारवाई और कुल्ली अख्तियार तारीख में हर तरफ नजर आएगा, मगर क्या है अक्ल और अखलाकी मकसद बहुत कम होता है। ताहम तारीख परस्ती के बावजूद बुद्धी में एक हद तक नीयत भी थी, वो कानून फितरत का मुतकिद था। वो इस कानून को रूहानी से ज्यादा मादी और अक्ली तस्वुर करता था, लेकिन इसकी नज़रों में ये कानून अच्छे और बुरे हक को बातिल जो है का एक मियार समझे जाते थे, जिसमें तब्दीलियां और तरमीमें करना फरमारवा के अख्तियार में नहीं और जिसकी पैरवी फरमारवा पर लाजिम है। फिर भी बुद्धी फरमारवाई का ऐसा गर्विदा है कि वो रियाया को ये जो है तय करने का हक नहीं देता कि फरमारवा ने इस कानून की खिलाफ वर्जी की है या नहीं, और इस मामले में जो है फरमारवा और इसकी जो खुदा है उस पर छोड़ देना चाहता है। मतलब क्या है कि जो अक्ल वाला बंदा है जिसे इक़्तिदार आला कहेंगे वो हुकूमत करेगा, तो वो इस हद तक बंदा होना चाहिए कि उसे हर चीज़ की समझ बूझ होनी चाहिए, फिर वो अपने आप को लोगों को दरमियान ऐसा रखे कि लोग इसकी इताअत करें। ये अंग्रेज़ों का नज़रिया इक़्तिदार आला है, हमारा तो ये है कि हमारा इक़्तिदार आला अल्लाह ताला है। इक़्तिदार आला की खसूसियात, इक़्तिदार आला की खसूसियात को दरअसल निकाल में वाज़ेह किया जाता है। मुतलकुल अनानियत, इससे मुराद ये है कि रियासत लामहदूद अख्तियारात की मालिक होती है, रियासत के अंदर या बाहर कोई ताकत इससे बरतर नहीं और इस पर किसी किस्म की कोई पाबंदी आयद नहीं की जा सकती। पायदारी, हमें मालूम है कि रियासत एक मुस्तकिल अदारा है, इसलिए रियासत के इक़्तिदार आला भी मुस्तकिल और पायदार होता है। किसी फरमारवा के मरने या हुकूमत के तब्दील हो जाने से इक़्तिदार आला ख़त्म नहीं होता, क्योंकि इस किस्म की तब्दीलियाँ रियासत को मुतासिर नहीं कर सकती। जब तक रियासत का वजूद बाकी है इक़्तिदार आला मौजूद रहता है। हमगीरियत, इक़्तिदार आला जामे और हमगीर होता है, रियासत की हदूद के अंदर तमाम अफराद और अदारे इसके मातहत होते हैं। रियासत में कोई फ़र्द या अदारा ऐसा नहीं है जिस पर इक़्तिदार आला का मुकम्मल अख्तियार न हो। इसके कवानीन का इतलाक हर एक रियासत पर होता है। ये दुरुस्त है कि गैर मुल्की सफारती नुमाइंदे इस कुलिये से आज़ाद होते हैं, लेकिन ये मुराद बैनुल अक़वामी ताउन की खातिर इक़्तिदार आला खुद अता करता है ताकि सफारती जो नुमाइंदे हैं वो आज़ादी के साथ अपने फ़राइज़ सारे अंजाम दे सके और रियासतों के माबैन ताल्लुकात जो है खुशगवार है। नाकाबिले इंतकाल, यानी एक तरफ से दूसरी तरफ नहीं किया जा सकता। ये कोई बर्तन नहीं है कि इसमें एक में पानी है उससे निकाल के दूसरे से तीसरे में कर दिया जाए, नहीं। जिस तरह कोई फर्द अपनी शख्सियत या ज़िंदगी किसी दूसरे को नहीं दे सकता, यानी बंदा अपनी ज़िंदगी किसी दूसरे को नहीं दे सकता, इस तरह
ریاست اپنے وجود کو برقرار رکھنے کے لیے اپنا اقتدار اعلیٰ کسی دوسری ریاست یا ادارے کے حوالے نہیں کر سکتی۔ ایسا اگر کرے گی تو وہ ریاست اپنا مقام کھو دے گی۔ جس کو اقتدار اعلیٰ منتقل کیا جائے گا وہ خود بخود مقتدر اعلیٰ بن جائے گا۔ ریاست اپنے اقتدار اعلیٰ سے دستبرار ہو جائے تو وہ ختم ہو جاتی ہے، اس لیے اسے منتقل کرنا ممکن نہیں ہے۔ منفرد حیثیت، ریاست کے اقتدار اعلیٰ میں کوئی اور شرکت نہیں کر سکتا۔ یہ خاصیت اقتدار اعلیٰ کی مطلق العنانی سے پیدا ہوتی ہے۔ اس کی حیثیت برتر اور اعلیٰ ہوتی ہے۔ ریاست میں تمام افراد اور انجمنیں اس کے ماتحت ہوتی ہیں۔ اس سے اعلیٰ کوئی اور طاقت نہیں ہوتی کیونکہ اس کی حدود میں صرف اس کا قانون رائج ہوتا ہے۔ ناقابل تقسیم، اقتدار اعلیٰ ناقابل تقسیم ہے۔ ایک ریاست میں ایک سے زیادہ مقتدر اعلیٰ کا وجود ناممکن ہے۔ اگر اقتدار اعلیٰ کو تقسیم کر دیا جائے تو وہ ریاست فنا ہو جاتی ہے، اس کی یکجہتی اور سالمیت برقرار نہیں رہتی۔ اقتدار اعلیٰ ایک وحدت ہے، اسے تقسیم کرنے کا مطلب ہے اسے تباہ کرنا۔ ناقابل زوال، اقتدار اعلیٰ ایک قابل زوال پذیر وحدت ہے، چاہے ریاست اپنے اس حق کو استعمال کرے یا نہ کرے۔ ریاست جب چاہے ہر قسم کے معاملات میں دخل اندازی کر سکتی ہے۔ اگر ایک ریاست اپنی کسی ہمسایہ ریاست کے کچھ علاقے پر قبضہ کر لے تو وہ ریاست اس علاقے پر اپنے اقتدار اعلیٰ کا دعویٰ نہیں کر سکتی۔ اس علاقے پر حاکمیت اسی ریاست کی قائم ہو رہے گی جس کا وہ اپنے علاقہ تھا، کیونکہ اقتدار اعلیٰ ناقابل زوال ہے۔ اس زمن میں ریاست کشمیر کی مثال دی جا سکتی ہے۔ گو بھارت نے 50 سال کے عرصہ میں اس پر غصبانہ قبضہ رکھا ہے، لیکن اس کے باوجود کشمیر جو ہے 50 سال قبضہ رکھنے کے باوجود بھارت پر اقتدار اعلیٰ ثابت نہیں ہوا۔ اس کا فیصلہ بالآخر اس تصواب رائے تصور کیا جائے گا۔ مطلب کیا ہے کہ ناقابل زوال اقتدار اعلیٰ جو ہوتا ہے وہ ناقابل زوال ہوتا ہے۔ اگر کسی علاقے کا پر اقتدار اعلیٰ نہیں ہوگا تو وہ اس کا مالک بھی نہیں کہلا سکے گا۔ جیسے بھارت نے کیا کیا ہے، بھارت نے زبردستی قبضہ کیا ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی کوئی بندہ یہ کہنے کو تیار نہیں ہے کہ کشمیر بھارت کا حصہ ہے۔ اہم نکات، اقتدار اعلیٰ کی خصوصیات کے اہم نکات کو ہم یوں بیان کریں گے۔ اقتدار اعلیٰ ایک خود مختار قانون سازی ادارہ ہے، یعنی خود مختار ہے، اس کی اپنی حکومت ہے۔ ریاست کی سب سے افضل اور اعلیٰ ترین شخصیت ہوتا ہے، ریاست کی سب سے افضل اور اعلیٰ ترین شخصیت ہوتا ہے، یعنی جو اقتدار اعلیٰ وہ اپنے ریاست کی سب سے افضل شخصیت ہوتا ہے۔ آئینی قیود اور دیگر پابندیوں سے آزاد ہوتا ہے، یعنی آئین کی جو قید ہے اس سے اور پابندیوں سے آزاد، وہ قانون کا محافظ اور ماخذ ہوتا ہے، یعنی قانون کا محافظ ہوتا ہے، قانون کی حفاظت کرتا ہے۔ عوام کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ اس کے خلاف آواز اٹھائیں۔ اسے اعلیٰ دینی اور دنیوی معاملات میں اعلیٰ ہستی قرار دیا گیا ہے۔ نمبر 7، عوام کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ اقتدار اعلیٰ سے کوئی سزا تجویز کریں۔ نمبر 8، عوام اس کے خلاف بغاوت نہیں کر سکتے۔ نمبر 9، وہ کسی بھی فرد کو حق کے تقریر سے محروم نہیں کر سکتا۔ نمبر 10، وہ اعلیٰ اعلان جنگ بھی کر سکتا ہے۔ نمبر 11، وہ عدل و انصاف کا سرچشمہ ہوتا ہے، وہ عدل و انصاف کرتا ہے۔ نمبر 12، موجودہ حکمران کی زندگی میں کوئی فرد نیا حکمران تجویز نہیں کر سکتا۔ نیکسٹ 13 نمبر، وہ عوامی عدالتوں سے مقدمات کے فیصلے کروا سکتا ہے۔ نمبر 14، وہ اپنے وزراء اور مشیر منتخب کر سکتا ہے۔ نمبر 15، وہ علمی اختیارات سے تمام معاشرے میں اعلیٰ تصور کیا جاتا ہے۔ نمبر 16، وہ ریاست کی سب سے بڑی مسلح طاقت ہے۔ 17، اس میں معاملہ کی فہمی، دور اندیشی اور ہمدردی جیسی صفات ہوتی ہیں۔ معاملہ فہمی یعنی وہ معاملے کو سمجھتا ہے۔ نمبر 18، وہ امن پسند ہوتا ہے لیکن جنگ سے خائف، یعنی امن پسند ہوتا ہے، کوئی جنگ کرے تو اسے غصہ آتا ہے۔ مالی اعتبار سے وہ سب سے زیادہ مضبوط ہوتا ہے۔ نمبر 20 اس میں حب الوطنی کا جذبہ کوٹ کوٹ کر بھرا ہوتا ہے، یعنی وہ وطن سے بھی ان اختیارات کے تفویض کر دینے کا یہ مقصد نہیں ہے کہ ایک اقتدار اعلیٰ عوام اور معاشرے سے بالکل آنکھیں بند کر لے اور اپنے تشیع و آرام کی جو زندگی ہے وہ گزارے اور جو دل میں آئے کرتا پھرے، اسے کوئی پوچھنے والا نہ ہو۔ یعنی یہ باتیں اوپر ساری اس میں ہوتی ہیں لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ آنکھیں بند کر لے اور جیسا مرضی کرتا پھرے، نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، بلکہ اسے عوام کا بھی خیال رہتا ہے۔ اسی ویڈیو کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔